बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। और नाज़रीन, पहली मर्तबा इस्लामिक नाटो ने पहला सरप्राइज़ दे दिया है, जिसके बाद अमेरिका को सख्त वार्निंग जारी की गई है और अमेरिका ने ईरानी क़यादत पर हमला करने और हमले में उन्हें उड़ाने का ऐलान कर दिया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पहली मर्तबा अमेरिका ने ईरान के अंदर जो कुछ हो रहा है उसकी ज़िम्मेदारी भी कबूल कर ली है और ये पहली मर्तबा इस नंगे तरीके से चीज़ों को जो है वो मान कर ऐलान किया गया। इसके बाद एक बहुत कड़ा इम्तिहान ईरानी कौम का शुरू हो गया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो अमेरिका है वो ईरान पर हमला करने का हतमी फ़ैसला कर चुका है कि मैंने हमला तो करना ही करना है। और दूसरी जानिब जो इस्लामी ममालिक का ब्लॉक है, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि सऊदी अरब ने अभी कल ऐलान किया है कि वो अहम तरीन इस्लामी ममालिक जिसमें पाकिस्तान है, जिसमें सूडान है, जिसमें मिस्र है, जिसमें ईरान है, जिसके अंदर सोमालिया है और जबूती है, ये तमाम ममालिक हैं। इन तमाम ममालिक का एक जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हैं, नेवल एक्सरसाइजेस, वो करने का ऐलान किया और बहरा अहमर के अंदर। नाज़रीन, ये बड़ा गैर मामूली फ़ैसला है और इस फैसले के पीछे भी एक मैसेज देना है कि हम मुस्लिम ममालिक जो है वो मुत्तहिद हैं और वो ममालिक जो कि गद्दारी करते हैं उनको इसमें शामिल नहीं किया गया। अरब अमारात नाज़रीन इससे आउट है। इसके बाद नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि ईरान ने सऊदी अरब जो है वो डायरेक्टली रब्ता किया है। ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने जो अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा उनसे डायरेक्ट जो है वो बातचीत की है और उन्हें कहा है कि अगर जो ईरान है उसके ख़िलाफ़ अरब अमारात की सरज़मीन इस्तेमाल हुई तो उसके फिर संगीन नताइज आपको भुगतना पड़ेंगे, बल्कि वाज़े तौर पे ये दे दिया गया। और इसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब ने एक जॉइंट जो है वो स्टेटमेंट दी है। पहले सऊदी अरब की जानिब से कहा गया था, पाकिस्तान की जानिब से, तुर्की की जानिब से, उन्होंने कहा कि अमेरिका का ईरान के ऊपर हमला काबिल कबूल नहीं है। ख़ित्ते को डिस्टेबलाइज़ करना और किसी मुल्क के अंदरूनी मामलात के अंदर मुदाखलत, ये आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी और इस का जो असरात हैं डेफिनेटली वो ख़ित्ते के ऊपर पड़ेंगे और ख़ित्ते को की सिक्योरिटी जो है उसको शदीद मामलात का सामना करना पड़ सकता है और इसकी इजाज़त जो है वो इस्लामी ममालिक बिल्कुल भी नहीं देंगे। और नाज़रीन, ये पहली मर्तबा है कि जो इस्लामिक नाटो तर्ज का जो इत्तेहाद है उनके 3 ताकतवर ममालिक ने ये मुश्तरका जो है वो स्टेटमेंट दी है, जिसके बाद लगता है कि कुछ मामलात जो है वो बेहतरी की जानिब जाएं, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो कुछ और हैं। लेकिन नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हमेशा ही डबल गेम खेली है। डबल गेम इस तरह से कि उन्होंने पूरी तवज्जो जो है वो एक चीज़ के ऊपर फोकस करवानी होती है, लेकिन अंदर खाते वो एक नई गेम जो है वो डाल रहे होते हैं। अभी नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक इंटरव्यू दिया है सहाफ़ी को, जिसमें वो कह रहे हैं कि ईरान के ऊपर हमने हमला हर सूरत करना है। हम सैटेलाइट के ज़रिए मुकम्मल तौर पर मॉनिटरिंग कर रहे हैं। अगर किसी लीडरशिप ने ईरान से हेलीकॉप्टर के ज़रिए भागने की कोशिश की तो हम उन्हें हेलीकॉप्टर समेत उड़ाएंगे। और इसके साथ ही उसने कहा है कि जो ग्राउंड के मामलात हैं वो मुसाद ने संभाल रखें। यानी ईरान की जानिब से कहा जा रहा है कि हमने जो एजेंट्स पकड़े हैं उनका ताल्लुक अमेरिका और इससे मुसाद से है। अब उन्होंने वाज़े तौर पे कहा है कि इस वक्त कंट्रोल जो है वो ग्राउंड का वो मुसाद के पास है और अब की बार, पहले भी कहता मैंने हमला किया था ईरान के ऊपर, लेकिन अब की बार जो मैं हमला करूँगा इसकी बहुत शदीद तकलीफ़ होगी और बहुत बड़ा नुकसान होगा। उन्होंने कहा कि मैंने जो क़यादत है वहाँ पर उसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया। यानी बहुत बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। और ईरान ने भी अब 300 लोग जो हैं उनको तो जेलों में डाल दिया जो कि वहाँ पे बगावत बर्पा कर रहे थे। और कल मेरी जो बात हुई है, जो दूसरा चैनल है उसके ऊपर डिटेल से इंटरव्यू मौजूद है। ईरान से एक स्कॉलर हैं और सहाफ़ी भी हैं। उन्होंने वाज़े तौर पर बताया कि इस वक्त जो ग्राउंड फैक्ट्स हैं वो ये हैं कि कोई भी चीज़ जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल नहीं है। तमाम तर बगावत को काबू कर लिया गया है और मामलात इस वक्त
ایران کے کنٹرول میں ہے۔ لیکن ناظرین اس کے ساتھ ہی امریکہ کی جانب سے یہ کہنا جی کہ اس وقت، اور کل پومپیو جو ہیں، مائک پومپیو نے بھی کل ایک دیا تھا، ٹویٹ کیا تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا جی کہ اس وقت جو ایران کی سڑکیں ہیں وہ ہمارے کنٹرول میں۔ اور کل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی بیان دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں ایرانی قوم سے کہتا ہوں کہ وہ باہر نکلیں اور باہر نکل کر وہ احتجاج کریں اور اس کے بعد جو گالیاں دینے والے ہیں، جو آپ کو مارنے والے ہیں، جو آپ کو کچھ بھی کرنے والے ہیں، ان کے چہرے یاد رکھیں، ان کے نام یاد رکھیں، آپ کو مدد بس پہنچنے والی۔ تو امریکہ ناظرین ہر صورت ایران کے اوپر حملہ کرنے کی اس وقت ٹھان چکا ہے۔ خطے کے ممالک اس وقت خوفزدہ ہیں کیونکہ ایران کے میزائلوں کی رینج اتنی بالکل ہے اور ان ممالک کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے ایران۔ اس وقت صورتحال کافی زیادہ ہائی الرٹ ہے۔ دیکھتے ہیں کہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں، لیکن معاملات کافی زیادہ خراب ہو رہے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان، ترکی اور سعودی عرب یہ مسلم ممالک کو متحد کر کے ایک نئی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کرنے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین جو اسلامی ممالک ہیں وہ ایران کے ساتھ بہت حد تک کھڑے ہوئے ہیں، خاص طور پہ جو ایک مضبوط بلاک بنا ہوا ہے وہ، اور اس سے امریکہ کے لیے اٹیک کرنا اتنا زیادہ آسان نہیں ہوگا جتنا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے۔ اور دوسری جانب جو ایران کے اندر صورتحال ہے وہ کافی حد تک کنٹرول میں ہے، لیکن جو ان کی سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ بہت بڑے لیول پر آپریشنز کر رہی ہیں۔ اور ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ اس میں جو ان کی معاونت کر رہی ہیں وہ ایران کی انٹیلیجنس ایجنسی کے ساتھ ترکی اور پاکستان کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں وہ بھی تعاون کر رہی ہیں اس پورے معاملے کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ پاکستان بڑا سمارٹلی کھیل بھی رہا ہے اور اپنا موقف بھی آزادی اور خود مختاری سے امریکہ کے سامنے رکھا ہوا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اس پورے معاملے میں کیا سوچتا ہے یہ میٹر نہیں کرتا، میٹر یہ کرتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے، ہم کیا سوچتے ہیں۔ تو ناظرین افغانستان کے اندر اس وقت بہت بڑے پیمانے پہ ہلچل بھی مچی ہوئی ہے کیونکہ امریکہ جو ہے وہ آلریڈی بگرام ایئر بیس جو ہے وہ ان سے لے چکا ہے اور اس پہ بڑے پیمانے پہ ان کی موومنٹ بھی جاری ہے۔ جو چند دن پہلے آپ کو پتا ہے کہ ڈرون MQ-9 ریپر ڈرون تباہ ہوا تھا تو وہ بھی افغانستان میں جو امریکی ایئر بیس ہے وہاں سے ہی اڑا تھا۔ اب ناظرین جو ہمارے پاس اپڈیٹس آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ افغانستان کے اندر جو ایران سے تعلق رکھنے والی یعنی ایران کی جو حمایت یافتہ یعنی جو شمالی اتحاد ہے ان کے ایران کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، تو انہوں نے بھی وارننگ جاری کی ہے ان کو کہ اگر ایران کے خلاف یہ اڈے دینے کی کوشش کی تو پھر جو ہے وہ افغان طالبان کی قیادت کے اوپر حملے کیے جائیں گے۔ اب ناظرین امریکہ کھلے عام اور ننگی دھمکیاں واضح طور پہ دے رہا ہے۔ اس نے کہا جی کہ اب کسی قسم کی کوئی ابہام نہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ امریکہ کی جانب سے کوئی مطلب پراکسیز کے ذریعے آپریشن کیے جاتے تھے، اندر کھاتے گیمیں چلائی جاتی تھی، ایک بیانیہ بنایا جاتا تھا۔ اب انہوں نے پہلے تو بیانیہ بنانے کی کوشش کی لیکن بیانیہ جو ہے ایران کے اندر مکمل طور پہ ناکام ہو گیا، ان کی کوششیں ناکام ہوئی، تو اس کے بعد اب باقاعدہ طور پہ اعلان جنگ کر دیا گیا جی کہ ہم نے حملہ کرنا ہے، کسی سے جو ہوتا ہے وہ کر لے۔ لیکن ناظرین اسلامی بلاک جو ہے وہ اب نہ صرف ناگزیر ہو چکا ہے بلکہ جو 3 اسلامی ممالک متحد ہوئے ہیں، لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ان کے راستے میں بھی روڑے اٹکانے کی کوشش، ہر ممکن کوشش کی جائے گی اگر کوئی عملی طور پہ اقدامات اٹھائے گئے تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں، آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔